देख रहे हैं तेज खबर न्यूज, सबसे पहले सबसे तेज। जनाब चेयरमैन साहब, बदकिस्मती ये है कि यहां पर एक ऐसा झूठ इस कौम के साथ बोला गया और इस तवातर के साथ बोला गया कि वो करप्शन का चूरन बेचने वाले जो करप्शन की बात करते थे, आज उनके दाएं बाएं आटा चोर, चीनी चोर बैठे हैं। क्या वजह कि आज चीनी की रिपोर्ट आ चुकी, तो चीनी के ऊपर कमीशन तो इसलिए बना था कि 55 रुपए से 95 रुपए की जो कीमत हुई थी उसके ऊपर बना था, और आज क्या रिपोर्ट आने के बाद चीनी दोबारा 55 की मिलना शुरू हो चुकी है? जी, डिबेट जो है ऑरेंज स्ट्रीम पे। अगर आप यही बात अगर उधर भी कर देते तो बहुत अच्छी बात थी। बायसनेस जो है चेयर के ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगर आप उनको भी रोकते तो मैं बिल्कुल ये बात ना करता। और देखें, आपको यहां पर बैठ के न्यूट्रलिटी का ख्याल रखना है, और मैंने ये जानबूझ के बात छेड़ी थी क्योंकि वहां से जो इल्जामात और झूठे और गंदे इल्जामात जो लगाए गए, जनूबी पंजाब का शेर जो है 32% बनता है। दावे के साथ कहता हूं कि हर साल हमने 42% से ज्यादा का शेर जनूबी पंजाब को दिया, और आज जितना शेर हम जनूबी पंजाब को देते थे उतना आज पूरे पंजाब को नहीं मिल रहा। इन नाअहलों की हुकूमत में यह हाल हो चुका है। और जहां तक ऑरेंज लाइन की बात है, ऑरेंज लाइन के ऊपर चेयरमैन साहब, जिस तरह इसकी मुखालफत की गई, क्या यह प्रोजेक्ट जो है शहबाज शरीफ साहब ने अपने घर ले जाना था, या उसके ऊपर सफर जो है शहबाज शरीफ साहब और उनकी कैबिनेट ने करना था? यह आम आदमी का प्रोजेक्ट था। जिस तरह मेट्रो एक आम आदमी का प्रोजेक्ट था, आज जाके निकल के लाहौर, मुल्तान, इस्लामाबाद, पिंडी में लोगों से पूछें जिनको इज्जत के साथ सफर का वसीला मिला, वो लोग जो छोटी छोटी मजदूरियां करते हैं, नौकरियां करते हैं, वो आज इज्जत के साथ सफर कर रहे हैं। और हुकूमतों का काम क्या होता है? हुकूमत का विजन क्या होता है? हुकूमत का विजन होता है कि आम आदमी को सहूलियात देना। और ये मैं फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूं कि जो कहते हैं कि पंजाब के अंदर हेल्थ फैसिलिटीज, पंजाब में हमने पिछले 10 साल में 55 नए हॉस्पिटल बनाए, रिकॉर्ड उठा के देख लें। फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूं। और 7 साल जहां पे केपीके की हुकूमत है, मुझे एक हॉस्पिटल का नाम बता दें, एक वहां पर लेबोरेटरी का नाम बता दें, ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी का नाम बता दें। तो बातें करने से नहीं बनती। और यहां पर आपको यह भी बता दूं कि जब ऑरेंज लाइन का मंसूबा शुरू किया गया, तो मैं नाम लेके कहूंगा कि पीटीआई ने इसकी सिर्फ यहां पर मुखालफत नहीं की, इसकी आलमी फोरम्स के ऊपर जाकर मुखालफत की। वर्ल्ड हेरिटेज फोरम, जहां पर यह इतराज उठाया गया कि यहां पर जो हमारे हेरिटेज, हमारे जो असासे हैं, उनको तारीखी विरसे हैं, वो सैबोटेज हो रहे हैं, वो खराब हो जाएंगे। और वर्ल्ड हेरिटेज काउंसिल ने उसके ऊपर पाबंदी लगा दी, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वर्ल्ड हेरिटेज काउंसिल अगर इजाजत देगा तो तब यह मंसूबा बनेगा। और मुझे इत्तेफाक हुआ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की नुमाइंदगी करने का वर्ल्ड हेरिटेज काउंसिल के सामने कराको, पोलैंड के अंदर, और वहां पर बकायदा इनका वफ्द वहां पर आकर मुखालफत करने पहुंचा हुआ था। तो जब आप अपने यहां के मसले दुनिया में जाकर उछालेंगे तो आपका तमाशा ही बनेगा। और वहां पर जो 21 मेंबर स्टेट्स थी, जिनमें चाइना भी शामिल था, जिनमें टर्की शामिल था, जिनमें अमेरिका शामिल था, जिनमें फ्रांस शामिल था, इस तरह 21 मुल्कों ने, उन्होंने कहा कि यह पहली दफा हमारे सामने आ रहा है कि कोई सियासी लड़ाई इस फोरम के ऊपर आकर लड़ी जा रही है। और जब उन्होंने वहां पर इसका पूरा मुआयना किया, उन 21 की 21 स्टेट्स ने इस ऑरेंज लाइन के हक में वोट दिया। और वही वोट जो वहां पर वर्ल्ड हेरिटेज काउंसिल का फैसला था, वही फिर इस सुप्रीम कोर्ट के अंदर आया, और इस सुप्रीम कोर्ट ने भी फिर उसकी इजाजत दी। लेकिन जो डिले हो चुका था, हमारा ख्याल था कि उस डिले के ऊपर यह हुकूमत आकर इसको जल्दी से जल्दी मुकम्मल करने की कोशिश करेगी। जनाब चेयरमैन साहब, यहां पर बात हो रही है कि सब्सिडी दी जानी चाहिए या नहीं दी जानी चाहिए। कैबिनेट की मैं कार्रवाई पढ़ा था, आपने सन 2018-19 के बजट के अंदर 271 बिलियन की सब्सिडी दी डिफरेंट मदाद के अंदर। वफाक ने
اور پنجاب نے بھی. اور اب آپ احساس پروگرام کو اٹھا لیں, آپ ڈفرنٹ پروگرامز کو اٹھا لیں, آپ اس کے اب وہ سچ ہے یا جھوٹ ہے, 300 بلین سے اوپر کی سبسڈیز دینے جا رہے ہیں. سبسڈی کس کے لیے ہوتی ہے؟ سبسڈی غریب آدمی کو ریلیف دینے کے لیے ہوتی ہے. سبسڈی غریب آدمی کو آسائش پہنچانے کے لیے ہوتی ہے. سبسڈی اس لیے نہیں ہوتی کہ آپ چینی چور کو سبسڈی دیں اور اس کو پھر ملک سے بھگا دیں جب فیصلہ آنے لگے. سبسڈی کو استعمال کرنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے. ہم لوگوں نے وزٹ کیا تھا دہلی کے ماس ٹرانزٹ کا بھی, ہم نے جا کے دیکھا تھا ڈفرنٹ, جو ہماری کمیٹی تھی اس نے جا کے ڈفرنٹ پروجیکٹس کو وزٹ کیا تھا, اور اس کی فیزیبلٹیز جو بنی تھی اس کے اندر دنیا بھر کے اندر جب سبسڈیز دی جاتی ہیں, جب آپ ایک نیا سسٹم کھڑا کرتے ہیں تو اس کے اندر مثال کے طور پر ہم صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی کاسٹ کتنی ہے اور اس کو چلانے کی کاسٹ کتنی ہے اور اس پہ سبسڈی کتنی دینی ہے. اس میں ایک سٹڈی یہ بھی تھی کہ اس کے جو سٹیشنز ہیں ان سٹیشنز کو بھی آپ جو ہے ملٹی نیشنلز کے ساتھ آپ نے ایگریمنٹس کرنے تھے, وہاں سے بھی آپ کو انکم آنی تھی. یہاں پر فاسٹ فوڈ کی چینز آنی تھی, یہاں پر ڈفرنٹ جو ہیں جو بڑے سٹورز ہیں ان کی چینز نے آنا تھا, ان سے پیسے ملنے تھے. یہاں پر جو بورڈنگز اور ہورڈنگز ہیں اس کا جتنا ایلیویٹڈ ہے اس کا ایک پورا کانسیپٹ تیار ہوا تھا کہ ان کے اوپر بھی کر کے تو جو آپ کو سبسڈی دینی پڑنی تھی وہ انتہائی نارمل بنتی تھی. لیکن یہ چیزیں عوام سے چھپائی جا رہی ہیں, یہ چیزیں وہاں پر جان بوجھ کے ڈسکس نہیں کی جا رہی, اور آپ ہر چیز کا حل نکالتے ہیں. تو میری آپ سے گزارش یہ ہوگی اور آپ کے ذریعے حکومت سے ہوگی کہ وہ اسٹڈی جس کے اندر ان تمام اسٹیشنز کے حوالے سے ایک پورا ماسٹر پلان بنا تھا, اور اس کے ساتھ یہاں پر جو بات ہوئی ہم نے اس کے اوپر یہ بنایا تھا کہ اس کی اگر آپ 40 روپیز کی کاسٹ رکھتے ہیں اور اس کا آپ کا 20 سال کا ریٹرن کا پیریڈ ہے جو سافٹ لون ہم نے لیا ہوا ہے, اس کے اندر آپ سب کچھ کور کر سکتے ہیں اگر آپ اس کو بہتر طریقے سے لے کے چلیں. اور آپ میں جس طرح دوبارہ ریپیٹ کروں گا کہ جب آپ 300 400 کی سبسڈیز ان پروجیکٹس میں دے رہے ہیں جن کا امپیکٹ عام آدمی تک نہیں آ رہا, تو یہ تو ڈائریکٹ عام آدمی تک اس کا امپیکٹ ہے, اور اس کا امپیکٹ انوائرمنٹ پہ بھی ہے, اس کا امپیکٹ کلائمیٹ پہ بھی ہے. کیونکہ جتنی ٹریفک 2.5 لاکھ لوگ ایسٹیمیٹڈ ہیں کہ روز اس پر سفر کریں گے. آج اگر جو 3 میٹروز چل رہی ہیں ان کی جو سٹڈی بنی ہے کہ ان کے چلنے سے جو نیچے کی ٹریفک کم ہوئی ہے. دیکھیں ویژن ہوتا ہی ہے کہ آپ آلٹرنیٹ ٹرانسپورٹ کا سسٹم کس لیے لاتے ہیں کہ آپ ایک تو جو کنجیشنز ہے اس کو کم کرتے ہیں, آپ انوائرمنٹ فرینڈلی انوائرمنٹ جو ہے اس کو لے کر آتے ہیں. اور اس کا بھی کانسیپٹ یہی تھا کہ جو کنجیشن نیچے آ رہی ہے جب 2.5 لاکھ لوگ اس پر ٹریول کرنا شروع کر دیں گے تو نیچے اس کا امپیکٹ آئے گا. اور کلائمیٹ اور انوائرمنٹ کی کاسٹ نہیں ہوتی, کیونکہ انوائرمنٹ فرینڈلی اقدامات اٹھانا وقت کی ضرورت ہے. تو میری آپ سے گزارش ہے آپ کے توسط سے کہ اس کا جو کرایہ ہے وہ کسی بھی صورت 40 روپے سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے, اور اس کا جو ماسٹر پلان بنا تھا اسٹیشنز کے حوالے سے اس کو بھی امپلیمنٹ کیا جائے. بہت شکریہ.